बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं दोस्तों? आज इस मौजू पे बात करने लगे हैं, वो है कि महंगाई तमाम बीमारियों की जड़ है। दिन ब दिन जो महंगाई जिस तरीके से होती जा रही है, जो हो चुकी है, और सुबह शाम जो महंगाई ने स्पीड लगाई हुई है, यकीन जाने कि वतन अजीज के हर शहरी के लिए अजियत, कर्ब, दर्द, तकलीफ में मुब्तला है। आप जानते हैं कि कोविड जब 19 आया, इसने पूरी दुनिया को बुरी तरह मुतासर किया। कारोबार जिंदगी बुरी तरह मुतासर हुआ। चलते हवाई जहाज रुक गए, ट्रेनें रुक गई, कारोबार रुक गए। जिंदगी जितनी लोएस्ट या स्लो डाउन हो सकती थी उतनी हो गई। लेकिन उसके बाद जैसे जैसे कोविड का जोर टूटता गया, महंगाई जो है वो आहिस्ता आहिस्ता होने लगी। तरसीलाते ज़र, अशिया, गुड्स की जो फरामी थी उसके अंदर फिर तेजी आना शुरू हुई। तो ये सिर्फ आप कह सकते हैं कि महंगाई एक पाकिस्तान का मसला नहीं, बल्कि इंटरनेशनल पूरी दुनिया में बड़ी तेजी से इसने जोर पकड़ा। लेकिन वतन अजीज के अंदर महंगाई वो मसला बनी हुई है कि जिससे तमाम मसाइल आगे फर्दर निकल रहे हैं। एक बंदे की अगर फर्ज करें आमदन 15, 20 या 25 हजार है, उसके घर का जो बुनियादी खर्चा है वो 40 से 50 हजार है। बताइए वो बाकी एक्सपेंस कहां से लाएगा? और फिर ये नहीं, इसी सूरत हाल के अंदर सुबह को अशिया के रेट कुछ हैं, शाम को कुछ है, कल कुछ है, आने वाले दिनों में कुछ है। कोई एक चीज बढ़े, जैसे पेट्रोल है या बिजली है या कोई और चीज ले लें तो फिर भी शायद हम फेस कर लें। जहां पे खाने पीने की अशिया, सारी सब्जियां, फल, फ्रूट, जहां पे रोजमर्रा की अशिया, जहां पे अद्वियात, जहां पे बिजली, जहां पे पेट्रोल और दीगर बहुत सारी अशिया हैं जिनके नाम मैं नहीं गिनवा रहा, अगर वो दिन रात बढ़ रही हैं तो बताइए फिर हर बंदा महंगाई की चक्की में पिसेगा या नहीं? ये वो चीज है जो आपका मेयार जिंदगी गिराती है, जो आपके आसपास मसाइल बढ़ाती है। और एक ऐसा तमाशा लग जाता है कि आपको जो चादर ढांपने के लिए दी गई है, आप उसे सर पर लेते हैं तो आपके पांव नंगे, पांव की तरफ करते हैं तो सर नंगा। मिसाल ये है कि फिर आप बाइज्जत लाइफ नहीं गुजार सकते। और सबसे ज्यादा जो मुतासर लोग होते हैं वो मेहनतकश, दिहाड़ीदार और मजदूर लोग हैं। बताइए उनका क्या कसूर है? उन्हें तो रोजाना की वही दिहाड़ी मिलनी है, लेकिन शाम को उन्होंने महंगा पेट्रोल भी खरीदना है, महंगा घी भी खरीदना है, महंगी चीनी, महंगा आटा, महंगी अद्वियात भी खरीदनी है। आखिर उनका कसूर क्या है? अब तो घर का किचन का बजट बनाना, उसको चलाना और उसको पूरा करना अगर अच्छे भले लोगों के बस की बात नहीं रही तो वो जो मेहनतकश लोग हैं, दिहाड़ीदार हैं, मजदूर हैं, कभी दिहाड़ लग जाती है, कभी नहीं लगती, कच्ची आमदन है, कोई पक्की आमदन आने के असबाब नहीं है, कोई बिजनेस नहीं है, कोई जॉब नहीं है, तो उनके लिए रियासत क्या कर रही है? और फिर ये वो तमाम बीमारियों की जड़ है, मदर प्रॉब्लम है इन्फ्लेशन, कि जिसके पीछे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन होती है, जिसके पीछे चोरियां और डकैतियां होती हैं, जिसके पीछे लोग दूसरों को लूटते हैं। उसकी वजह कि उन्होंने भी फिर अपने आप को पूरा करना है, अपने घर को चलाना है, अपने बाल बच्चे बीवी को रोटी देनी है, बाकी उनकी बुनियादी जरूरियात पूरी करनी है। और यही वो इन्फ्लेशन है जो किसी भी मुल्क के बाशिंदों का मेयार जिंदगी गिराती है, मसाइल टेंशनों में मुब्तला करती है, खुशहाल जिंदगी से निकाल कर बदहाली की तरफ ले जाती है। ये वो तमाम चीजें हैं कि महंगाई जो है वो तमाम बीमारियों की जड़ करार पाती है। इससे रिलेटेड जितने भी जुराइम हैं, इससे जुड़े हुए, अगर आप उनको गिनना शुरू करें तो एक तवील लिस्ट है। लेकिन वजह क्या है कि जब दिन ब दिन महंगाई हो रही है, बात वही है कि अगर आपकी आमदन 25 हजार है और घर के अखराजात 50 हजार हैं तो आप क्या करेंगे? और उस 25 हजार में से आज किराए का घर लेकर देखें, 3 टाइम का खाना, दूध और बच्चों को स्कूल भेज कर देखें तो आपको पता चलेगा कि बिल 40 से 45 हजार है।
اس کے اندر آپ کا جینا مرنا، خوشی غم، بچوں کی اعلیٰ تعلیم، بیماریوں کا علاج اور باقی چیزیں سائیڈ پہ کر دیں، اس میں کچھ بھی ایڈ نہیں ہے. لیکن پھر آپ کیا کریں گے؟ تو مہنگائی کو ہر صورت بڑی ضرورت ہے کہ اسٹیٹ جو ہے وہ کوئی بھی ملک ہے اسے کنٹرول کرے. اگر آپ کھلا چھوڑ دیں گے تو جتنے بڑے بڑے مافیاز ہیں، وہ آٹا کے ہوں، چینی کے ہوں، ادویات کے ہوں، کسی چیز کے ہوں، وہ اپنی منمانیاں کر کے دنوں راتوں کے اندر کروڑوں اربوں روپے بنا کر سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں. پوچھئے ان بیماروں سے جنہوں نے ہر دن ایوری ڈے پورا مہینہ ادویات کھانی ہے. آج اگر ادویات کی قیمت 300 روپے ہے، کل وہی دوائی آپ کو 400 کی ملے گی، پرسوں 500 کی ملے گی، اور پھر یہیں پر یہ عمل رکنے والا نہیں بلکہ دن بدن بڑھتا جائے گا. تو اس کو ہم سب کو مل کر سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے اور وہ تمام اقدامات اٹھانے چاہیے کہ مہنگائی کنٹرول ہو سکے. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جب تک اگر رکیں گی نہیں تو پھر مہنگائی جو ہے آپ کا جینا آرام کیے رکھے گی، آپ کا لائف سٹائل دن بدن گرتا رہے گا، مشکلات کے اندر عوام گرتے رہیں گے، مہنگائی کی چکی میں پستے رہیں گے. اور جب آپ کے آس پاس آلریڈی بہت ساری ٹینشنز ہیں تو پھر مہنگائی جو ہے وہ سب مزید ٹینشنوں کو جنم دے رہی ہے. یہ کچھ ایگزامپلز جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، یہ وہی ہیں کہ پھر آپ کیسے اوور کم کریں گے. جب یہی سارا کچھ چل رہا ہے تو پھر آپ کیسے ان مسائل کو کنٹرول کریں گے. کوشش کریں کہ مہنگائی کو کنٹرول کریں. اور ہمارے ہاں تو ایک بڑی کامن سی چیز ہے کہ جو چیز جتنی مہنگی ہوتی ہے ہم اتنی زیادہ استعمال کرتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے کہ اس کا تھوڑا سا استعمال فار دا ٹائم بینگ چھوڑ دیں تاکہ اس کی پرائسز نیچے آ جائیں. اور پھر ایک جو سب سے بڑی بیماری من حیث القوم ہے ہمیں، کہ ہر بندہ دوسرے کی طرف دیکھتا ہے کہ وہ بولے، وہ آواز اٹھائے، وہ مہنگائی کے لیے کچھ اقدامات کرے لیکن میں کچھ نہ کروں. ایسے نہیں ہوتا. دنیا میں جہاں بھی باشعور قومیں رہتی ہیں وہ آواز اٹھاتی ہیں، اور جہاں پر بھی باشعور حکومتیں ہیں دنیا کے اندر وہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے اقدامات کرتی ہیں. یہ مثالیں اس لیے نہیں دی جا سکتی کہ دیکھیں جی ہمسایہ ممالک انڈیا میں، امریکہ میں، انگلینڈ، فرانس میں پیٹرول کا یہ ریٹ ہے. یہ تو ہم بتا دیتے ہیں. یہ بتائیں نا کہ یورپ کے اندر ایک مزدور کی دیہڑی کتنی ہے، اس کے ریٹ کیا ہے. پیٹرول، گیس، بجلی، پانی کے یا کھانے پینے کی اشیاء کے تو ہم بڑی جلدی ریٹ بتاتے ہیں. جی انگلینڈ میں اتنا ہے، جی فرانس میں اتنا ہے، جی جاپان میں اتنا ہے، جی جرمنی میں اتنا ہے، اور انڈیا میں یہ ریٹ ہے. تو پھر یہ بھی بتائیں نا کہ پورے یورپ اور امریکہ میں مزدور کی جو کم سے کم اجرت کی دیہڑی بنتی ہے وہ 20 سے 22 ہزار ہے، وہ ڈالرز میں ہو یا پاؤنڈ میں ہو. اگر یو کے کی مثال دوں تو منیمم جو لیبر آور ہے، کام کرنے کی اجرت کے جو ایک گھنٹے کی قیمت ہے وہ 11 سے 12 پاؤنڈ ہے. اگر ایک بندہ، چلیں آپ 10 پاؤنڈ لگا لیں، ایک بندہ 8 گھنٹے کام کرتا ہے، 80 پاؤنڈ اس کو ملتے ہیں. 80 پاؤنڈ کو 240 سے ضرب دے کے ایک پاؤنڈ 240 کا ہے. کنورٹ کر لیں، آپ کو پتا چل جائے گا کہ کیا 18 سے 20 ہزار کی ایک دیہڑی بنتی ہے یا نہیں. پھر اگر وہ پیٹرول 200 یا 300 روپے لیٹر خرید رہا ہے تو اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ اس کے مہینے کی جو آمدن ہے وہ 3، 4، 5 لاکھ سے کم تو ہے ہی نہیں. لیکن کیا ہمارے ہاں بھی وہ مزدور 3 سے 4 لاکھ روپیہ لے رہا ہے؟ آج بھی جو مزدور کی اجرت ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک مذاق ہے، ایک ڈرامہ ہے، ایک ناممکن چیز ہے جو ہم اسے دے رہے ہیں. اور پھر یہ توقع کرتے ہیں کہ اس کے اندر وہ اپنی گزر بسر کرے، اپنے بیوی بچوں کی کرے، اپنے پورے گھر کی کفالت کرے، انہیں تعلیم دلوائے، انہیں کھانا پینا، رہائش، بجلی، گیس، پانی، گھر کے بل، گھر کا رینٹ پے کرے. یہ کیسے ممکن ہے؟ 15-20 ہزار میں تو گھر کا کیا ایک کچن کا بجٹ نہیں بنتا. تو پھر انسانی زندگی کے جو باقی لوازمات ہیں وہ کہاں پر گئے؟ تو دوستو، آج اگر سب سے زیادہ کسی چیز نے پرابلم پیدا کی ہوئی ہے تو وہ ہے مہنگائی. اور یہی وہ بنیاد ہے کہ آج ہمارے معاشرے میں جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، جو سٹریٹ کرائمز ہیں، جو چھینا چھپٹی ہے، جو چوریاں ہیں، جو ڈکیتیاں ہیں، یہ صرف آپ کی مہنگائی کی برکات ہیں.
क्यों कि जब लोग भूखे मर रहे हों, जब रोजगार हो ना, जब आमदनी हो ना, तो वो क्या करेंगे? यही कुछ करेंगे ना। स्ट्रीट क्राइम होंगे, चोरी डकैती होगी, लूट मार होगी, अफरा तफरी फैलेगी, माशरे में अनारकी फैलेगी, माशरे का सुकून जाएगा, माशरे का लिविंग स्टैंडर्ड नीचे आना शुरू हो जाएगा। आप एक खुशहाल जिंदगी नहीं गुजार सकेंगे, उसका ख्वाब नहीं देख सकेंगे। ये वो सारी चीजें हैं कि जिन पर हमें बहुत ज्यादा सोचने, वर्कआउट करने की जरूरत है। इससे हम ये कहते नजर आते हैं कि जी बहुत महंगाई हो रही है, बहुत हो रही है, लेकिन उसको रोकने के लिए हमने कितने इकदाम किए, बतौर अवाम हमने क्या हिस्सा डाला? जो अशिया सबसे महंगी है हम वही सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। हुकूमत वक्त जिसका काम था महंगाई को कंट्रोल करे, उस पर एक चेक एंड बैलेंस रखे, वो इदारे तो आपको कहीं दूर दूर तक नजर नहीं आते। पेट्रोल की कीमतें दिन रात बढ़ रही हैं, बिजली की कीमतें दिन रात बढ़ रही हैं, गैस की कीमतें दिन रात बढ़ रही हैं, अद्वियात आए रोज महंगी हो रही हैं, खाना पीना फूड आइटम एवरीडे महंगे हो रहे हैं। एटलीस्ट ये कहां तक जाएगी बात? इस पे सोचिएगा, गौर कीजिएगा और अपना हिस्सा जरूर प्ले कीजिएगा। मुझे दें इजाजत, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।